Back once again after the break. GZ साहब, Federal Reserve Bank, and you were telling us how it's privately owned. देखिए हम एक बात बड़ी इंटरेस्टिंग है यहाँ पे कि फेडरल रिजर्व तो बनाया प्राइवेट यहूदियों ने। ये हैं कौन लोग? ये कौन लोग हैं जिनमें इतनी ताकत है कि इन्होंने अमेरिकन गवर्नमेंट से वो हक छीन लिया कि अमेरिकन गवर्नमेंट अपनी करेंसी जारी नहीं कर सकती, और अमेरिकी हुकूमत को जब $1 भी चाहिए होता है तो वो कर्ज लेती है प्राइवेट यहूदी बैंकरों से। और सिर्फ वो यहूदी नहीं है, इनमें न्योकॉन्स ज़ायनिस्ट भी हैं। ये वो यहूदी, वो ईसाई या वो लोग कि जो यहूदी तो नहीं है लेकिन यहूदियों के एजेंडे पे हैं। इनके लिए एक नाम है, ये वो लोग कि जिन्होंने इस पूरी यूएस बैंकिंग सिस्टम और कॉर्पोरेशन को बनाया और पूरी दुनिया में इनका निजाम फैला हुआ है, इनको फ्री मेसन्स कहते हैं। फ्री मेसन सोसाइटी एक, अगर आप डिक्शनरी उठा के देखिए तो उसमें भी लिखा हुआ है कि इट्स अ ब्रदरहुड ऑफ सीक्रेट सोसाइटी। I'm sure a lot of people are familiar with the name Freemasons. लेकिन लोगों को ये नहीं मालूम है कि अमेरिकन बैंकिंग सिस्टम पर फ्री मेसन्स का इन्फ्लुएंस कितना है। फ्री मेसन्स आजकल के सियासी ज़ायनिस्ट से पहले एक वो ग्रुप था जिसने राह हमवार करने के लिए कई 100 साल काम किया है। इनकी बुनियाद क्रूसेड से शुरू होती है, यानी सलीबी जंगों में जो टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स हैं वो बुनियादी तौर पर फ्री मेसन्स थे, ज़ायनिस्ट थे, ईसाई नहीं थे, ईसाई बने हुए थे क्योंकि बाद में चर्च ने उनको मार मार के खत्म किया जब इनके असल अकायद सामने आए। इनकी सीक्रेट सोसाइटी थी, रिचुअल्स होते हैं, इस पर हम आगे पूरी तफसील से बात करेंगे, लेकिन फिलहाल कॉन्सेप्ट देने के लिए आपको ये बता रहे हैं और उसकी मिसाल हम आपको देते हैं कि हम ये बात हवा में नहीं कर रहे हैं। आई गिव यू एन एग्जाम्पल राइट नाउ। आप अमेरिकन $1 बिल उठा के देखिए, यूएस $1 बिल आप उठाइए और उसको उल्टा करके देखिए कि उसकी बैक पे तस्वीर क्या बनी हुई है। ये एक मोहर बनी हुई है जिसको सील ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स कहते हैं। मैं आपसे एक सवाल करता हूं, दुनिया की जिस मुल्क की आप करेंसी उठा लीजिए, पाकिस्तान की करेंसी उठाइए, उस पर जो तस्वीरें बनी होती हैं उनका ताल्लुक पाकिस्तान से होता है। इंडिजिनस अपने मुल्क की तस्वीरें, सऊदी अरब की करेंसी उठाइए, अफगानिस्तान की उठाइए, ईरान की उठाइए, उस पर अपने मुल्क की करेंसी की तस्वीरें छापते हैं वो। अमेरिका का $1 नोट दुनिया की वाहिद करेंसी है जिस पर एहराम मिस्र बना हुआ है और उस एहराम मिस्र के ऊपर एक अजीब व गरीब आंख बनी हुई है। जरा इस बात को नोट कीजिए कि एहराम मिस्र का अमेरिकन डॉलर से क्या ताल्लुक वास्ता है। एक बात याद रखिएगा, जो बात हमने पहले कही थी आपसे, कि ये फ्री मेसन्स और ज़ायनिस्ट एक इंतहाई शदीद मजहबी अकीदा है जिसकी बुनियाद यहूदियत पे है। इनके आइडियल मूसा अलैहिस्सलाम नहीं है, इनके आइडियल फिरौन है। इनका इसीलिए अमेरिकन डॉलर पे फिरौन की कब्र बनी हुई है और अगर आप उठा के देखिए तो उसके ऊपर एक आंख बनी है जिसे हम मुसलमान दज्जाल की आंख कहते हैं। ये कहानियां नहीं है जो हम आपको सुना रहे हैं। अमेरिकन $1 बिल उठाइए और देखिए उस पर क्या बना हुआ है। मुख्तलिफ लोग इसको मुख्तलिफ इंटरप्रेट करते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये बात अब बिल्कुल ओपन हो चुकी है। इंटरनेट पर जाइए और यूएस सील को तलाश कीजिए और लिखिए उसके ऊपर कि ये क्या है। ये कंप्लीट फ्री मेसोनिक सील है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब सवाल ये है कि एक सीक्रेट अमेरिकन, एक सोसाइटी जो दुनिया में फैली हुई है, उसकी सील अमेरिकन डॉलर नोट पे क्या कर रही है? सवाल ये है, द क्वेश्चन इज कि अगर पाकिस्तान के एक प्राइवेट छोटे से खानदान की सील अगर पाकिस्तान के करेंसी नोट पे हो तो आपको परेशान होना चाहिए कि ये उस खानदान में इतनी ताकत क्यों है कि पाकिस्तान के करेंसी नोट पे उसकी सील बनी हुई है। ये छोटी बात नहीं है, इसको समझने की कोशिश कीजिए। पूरा यूएस इकोनॉमिक सिस्टम जो सूद और रिबा और बैंकिंग सिस्टम और यूएस डॉलर के ऊपर बेस करता है, इसको बनाने वाले, कायम रखने वाले, चलाने वाले फ्री मेसन्स हैं। ये वो लोग हैं जो सीक्रेट सोसाइटी है, जो ओन करती है तमाम अमेरिकन बड़े बड़े सरबराह और जिन्होंने अमेरिका बनाया था, जॉर्ज वाशिंगटन से लेकर बाद में आने वाले, ये सब फ्री मेसन्स थे। इब्राहिम लिंकन फ्री मेसन नहीं था, उसने इनका निजाम तोड़ने की कोशिश की थी, उसको कत्ल कराया इन्होंने। वो सारी तफसीलात हमारे सब्जेक्ट से हमें हटाएंगी, लेकिन हम बात ही कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ये इतनी पावरफुल सोसाइटी थी कि इन फ्री मेसन्स ने, इन बैंकर्स ने मिलकर अपने छोटे छोटे बैंकों ने मिलकर एक बड़ा फेडरल रिजर्व बैंक बनाया और ये इतने ताकतवर थे यूएस कांग्रेस में, क्योंकि उसमें भी फ्री मेसन्स शामिल थे, इतने ताकतवर थे कि इन्होंने कानून पास करा के यूएस कॉर्पोरेशन को नहीं, अपनी फेडरल रिजर्व को एक प्राइवेट कॉर्पोरेशन के तौर पर वो हक छीन लिया अमेरिकन हुकूमत से कि अपनी करेंसी छाप सके। अब देखिए तमाशा इन्होंने क्या किया। 1913 में तो इन्होंने ये बनाया, 1933 में इन्होंने अपना पहला एक्सपेरिमेंट किया। पहला एक्सपेरिमेंट इन्होंने ये किया कि इन्होंने पूरी अमेरिकन कौम में कानून पास कर दिया कि अमेरिकन कौम अब सोने के सिक्के, सोने और चांदी के डॉलर्स नहीं इस्तेमाल कर सकती और जो इस्तेमाल करेगा उसको $10,000 जुर्माना और कई साल जेल। लिहाजा पूरी अमेरिकन कौम अपने सोने के सिक्के लाके फेडरल रिजर्व में जमा कराए और इसके बदले इसको रसीदें इश्यू की जाएंगी, यानी उसको अमेरिकन नोट, करेंसी नोट इश्यू किया जाएगा। 1933 और एग्जैक्टली इसी वक्त बैंक ऑफ इंग्लैंड ने भी यही किया। बैंक ऑफ इंग्लैंड ने भी यही किया, इंग्लैंड में सारे अपने साइमल्टेनियस, क्योंकि मिले हुए सिस्टम एक ही है, निजाम, उनको पूरी दुनिया में अपना एक बहुत बड़ा निजाम
निजाम कायम करना था, उसकी तैयारी एक्सपेरिमेंट के तौर पे इन्होंने 1933 में अमेरिका से शुरू की। पहली दफा तारीख इंसानी में एक मूव किया गया, दुनिया का सबसे बड़ा फाइनेंशियल फ्रॉड, कि जनाब आप सारा सोना हमें लाके दे दीजिए, हम उसके बदले रसीदें इशू करेंगे आपको। पहले छोटे छोटे बैंक ये हरकतें करते थे, अब पूरे अमेरिका के लेवल पर फेडरल रिजर्व ने यह हरकत की कि वो सारे बैंक मिले हुए थे उसके साथ। 1933 में $20 एन आउंस सोने की कीमत थी, यानी एक सिक्का सोने का जो $20 का था, उसकी कीमत उन्होंने $20 एन आउंस के मुकाबले पे उसकी कीमत थी। तो फेडरल रिजर्व ने लोगों से सोना खरीदना शुरू किया $20 एन आउंस के ऊपर। तो पूरी अमेरिकन कौम ने अपना सोना हुकूमत को बेच दिया और उसके बदले $20 एन आउंस के लिहाज से उन्होंने करेंसी नोट्स ले लिए। अच्छा, थोड़े अरसे के बाद ही एक तमाशा किया अमेरिकन हुकूमत ने। अमेरिकन हुकूमत ने कहा, जी अब हम दोबारा आपको इजाजत देते हैं कि आप सोने के सिक्के इस्तेमाल करें, और अब हम आपको वही सोने का सिक्का $35 का बेचेंगे, ज्यादा में बेच। यानी दूसरे लफ्जों में एक साल के अंदर अमेरिकन करेंसी 41% डिवैल्यू कर दी गई। यानी वही लोग अपने जब $20 का नोट लेकर बैंक में आए हैं, तो बैंक ने उनको $20 का सोने का सिक्का देने के बजाय आधा सिक्का इनको दिया, यानी आधा सोना लोगों का वही गायब हो गया। अप्रिशिएट कर गया। ये बात समझना इसलिए जरूरी है कि ये एक्सपेरिमेंट करके देखा उन्होंने पहले कि क्या कौम, अगर एक निजाम के तहत हम पूरी कौम को बेवकूफ बनाएं तो कौम बेवकूफ बनती है, अमेरिकन बेवकूफ बने। उनको हौसला हुआ कि हाँ ये निजाम चलाया जा सकता है। दूसरा, उन्होंने ये देखा कि पेपर करेंसी को जब हम अपनी मर्जी से डिवैल्यू करते हैं, यानी कोई कायदा नहीं था जिसके तहत पेपर करेंसी को उन्होंने डिवैल्यू किया। यानी जब एक तरफ आया कि $20 का आउंस है, थोड़े दिन बाद कहते हैं $35 का आउंस है। भाई किस कायदे के तहत, किस कानून के तहत? ना किसी ने पूछा, ना किसी ने चैलेंज किया। हुकूमत की सख्ती थी, हुकूमत की एक अथॉरिटी थी। अब अमेरिकन अवाम बेवकूफ बने इसके ऊपर, और एक साल के बाद दुनिया में ये इन्होंने अमेरिका में इन्होंने तय कर दिया कि अमेरिकन डॉलर $35 एन आउंस के ऊपर अमेरिकन करेंसी को उन्होंने स्टेबल कर दिया। ये दूसरी जंग अजीम से पहले का वक्त है। दूसरी जंग अजीम का इस सारे खेल में बहुत बड़ा रोल आता है, उसको हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे। लेकिन इसको समझ लीजिए यहां पर कि जो मॉडर्न बैंकिंग सिस्टम की इब्तिदा है, कि जो हजारों साल से इंसान सोने और चांदी के सिक्कों में डील कर रहा था, 1913 में इन्होंने फेडरल रिजर्व बनाया, और 1933 में एक्सपेरिमेंट किया जिसके तहत इन्होंने लोगों से सोना लेकर उनको कागज इशू करना शुरू किया। जैसा ब्रेक से वापसी पर हम डिस्कस करेंगे सेकेंड वर्ल्ड वॉर और उसके इवेंट्स। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हम अभी हाजिर होते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद फिर खुशामदीद। जैद साहब, सेकेंड वर्ल्ड वॉर और किस तरह गोल्ड इन्फ्लक्स वापस आया यूएस में? देखिए, जो बात हमने आपको कही थी कि ये निजाम अमेरिका में इन्होंने 19वीं सदी के आखिर से शुरू किया तैयार करना। 1913 में फेडरल रिजर्व बनाया, और 1913 में इन्होंने वो इख्तियार अमेरिकन हुकूमत से छीन लिया कि जिसके तहत अमेरिकन हुकूमत करेंसी जारी कर सकती थी। करेंसी अब प्राइवेट ग्रुप ऑफ बैंकर्स जारी करते थे, अमेरिकन हुकूमत इससे कर्ज लेती थी। अगला स्टेप इनका यह था कि पूरे अमेरिका से सोना घसीट के अपने कब्जे में किया। वो इन्होंने 1933 में किया। वो तब कानून ये बना दिया कि अमेरिका आप सोना नहीं रख सकते हैं, सारा सोना लिया अपने पास ले लिया। उसके बाद लोगों से अगेन जैसे कहा कि 41% डिवैल्यू करके लोगों को सोना ऑफर किया, लेकिन लोग करेंसी इस्तेमाल करते रहे, वही रसीदें इस्तेमाल करते रहे। सोना कौन लेके फिरता? आहिस्ता आहिस्ता सोने को उन्होंने कहा कि फेडरल रिजर्व के स्टॉक्स में, बैंकों में सोना रखा जाएगा, लोग करेंसी इस्तेमाल करेंगे। इनका अमेरिका की हद तक प्लान पूरा कामयाब हो चुका था 1934 तक, यानी अमेरिका के सोने पर कब्जा कर लिया इन्होंने, अमेरिकन हुकूमत से नोट छापने का इन्होंने इख्तियार ले लिया, अपने पास सोने के रिजर्व बना लिए, फेडरल रिजर्व बना लिया जिसके नीचे छोटे छोटे बैंक थे। वो छोटे बैंक अमेरिकन कौम को सूद पर कर्जा देते थे, और फेडरल रिजर्व अमेरिकन हुकूमत को कर्जा देती थी। यानी वो करेंसी जो खुद अमेरिकन कौम की है, वो अमेरिकन कौम नहीं छाप सकती, लेकिन उनकी हुकूमत कर्ज लेती है फेडरल रिजर्व से, और उसके बाद खर्च करती है, और फिर फेडरल रिजर्व को सूद पे अदायगी करती है, जिसके लिए अपनी कौम को नोचती है वो। यानी कमाल देखें इस इतने बड़े फ्रॉड का, दुनिया में इससे बड़ा फ्रॉड नहीं बना आज तक कि जो फेडरल रिजर्व और अमेरिकन हुकूमत और अमेरिकन गवर्नमेंट और अमेरिकन अवाम के दरमियान इन्होंने ये निजाम कायम किया है। 1913 में इसका आगाज हुआ, 1933 तक अमेरिकन कौम खत्म हो चुकी थी, पूरी अमेरिकन कौम पर फेडरल रिजर्व कब्जा कर चुका था, जो कि चंद फ्री मेसोनिक यहूदी ज़ायनिस्ट बैंकर्स हैं जो कंट्रोल करते हैं। इन लोगों ने फिर प्लान किया कि हमें पूरी दुनिया से सोना घसीटना है, और इस काम के लिए जंगें बड़ी काम आती हैं। आपको सेकेंड वर्ल्ड वॉर की हिस्ट्री में ये बात मिलेगी कि किस तरह हिटलर को इन्होंने फाइनेंस किया, किस तरह इन्होंने जंगें बर्पा करने के लिए इन्होंने फाइनेंसिंग की दोनों तरफ। ये तारीख बहुत लंबी तवील हिस्ट्री हो जाएगी, हम सिर्फ शॉर्ट बात करते हैं कि आप ये नोट करें अगर एक बात कि दुनिया में सिर्फ 2 जगहें हैं जहां पे सोने के जखायर पड़े हुए थे, लेकिन यूरोप में भी और अमेरिका में भी, लेकिन वहां जंगें नहीं हुई। एक स्विट्जरलैंड में और एक अमेरिका में। यानी सारी दुनिया, यूरोप का सोना जवाहरात जंगें, पूरे यूरोप में आग लगी हुई थी, लेकिन जर्मनी से लेकर
تمام مخالفین تک جو آپس میں لڑ رہے تھے. سوئٹزرلینڈ میں ایک جنگ نہیں ہوئی. سوئٹزرلینڈ کے بینکر سونے کے ذخائر جمع کر رہے تھے. حالانکہ جس ملک میں دولت ہو اور اس کے آس پاس جنگ ہو رہی ہو, سب سے پہلے تو وہاں حملہ کرنا چاہیے, لیکن کسی نے وہاں حملہ نہیں کیا. ریزن بینگ کہ وہ فائنینسیئرز تھے, وہ ہر طرف پیسہ رکھ بھی رہے تھے, لوگ ان کے پاس جمع بھی کروا رہے تھے اپنی جنگ سے گھبرا کر. اور امریکہ کے بینکرز نے یہ کیا کہ جو پوری وار ایفرٹ تھی اس کو فائنانس کیا امریکنز نے, پوری یورپین وار ایفرٹ کو, اور یورپ کے ہر ملک سے جو پیمنٹ لی ہے انہوں نے وہ کرنسی میں نہیں لی, سونے میں لی. یعنی نتیجہ یہ ہوا سیکنڈ ورلڈ وار کا جو فائدہ یہودیوں کو ہوا ہے وہ ناقابل بیان ہے. پہلے تو انہوں نے 60 لاکھ یہودیوں کی کہانی بنائی جس کی وجہ سے انہوں نے دنیا میں اتنا پروپیگنڈا کیا کہ لوگوں کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہوئی, اور انہوں نے اسرائیلی ریاست کے قیام کرنے کے لیے بنیاد بنائی. دوسرا, انہوں نے پورے یورپ کو تباہ کر دیا کہ جس کو کنسٹرکشن کرنے کے لیے پیسہ اور فنڈنگ فیڈرل ریزرو نے کرنی تھی. یعنی جتنا فیڈرل ریزرو قرضہ دیتا یورپ کے ممالک کو اتنا ہی فیڈرل ریزرو کو سود ملتا. اور جو پوری دنیا اور خاص طور پر یورپ کے مالدار ملکوں کی دولت تھی اور سونا تھا, وہ تمام کا تمام اس قرضے کی ادائیگی اور قیمتوں کے جواب میں وہ سارا سونا امریکہ پہنچنا شروع ہو گیا. سیکنڈ ورلڈ وار کے آخر تک حال یہ تھا کہ دنیا کے 80% سونے کے ذخائر دنیا سے نوچ نوچ کے امریکن فیڈرل ریزرو میں پہنچ چکے تھے. یعنی اس خوفناک گیم پلان کو اب یہ پورے یورپ تک پھیلا چکے تھے جو انہوں نے 1913 میں فیڈرل ریزرو سے شروع کیا تھا. سیکنڈ ورلڈ وار کے آخر تک انہوں نے جب سونا بھی حاصل کر لیا اور اب اس نظام کو انہوں نے پوری دنیا پہ پھیلانا تھا, اور اس کے لیے ایک ایگریمنٹ انہوں نے کیا جس کو بریٹن ووڈ ایگریمنٹ کہتے ہیں. یعنی یہ وہ نظام ہے جس میں انہوں نے یونائٹڈ نیشن سے قیام عمل میں لائے, جس کے لیے ورلڈ بینک بنایا گیا, جس کے لیے IMF بنایا گیا, انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ. پرٹیکولرلی ایک ایسا ادارہ انہوں نے بنایا جس کا مقصد یہ تھا کہ یہ قانوناً IMF کے پوائنٹس میں, چارٹر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ دنیا کا کوئی ملک گولڈ کرنسی نہیں استعمال کر سکتا اور نہ کوئی ایسی کرنسی استعمال کرے گا جس کی پشت پر سونا موجود ہوگا. ان لوگوں نے پورے یورپ کی, چونکہ کرنسی تو ختم ہو چکی تھی, جنگ کی وجہ سے وہ حکومتیں ہی تباہ ہو گئی تھی, سونا پیچھے تھا نہیں, سونا امریکہ اٹھا کے لے گئے تھے سارا, تو ردی کاغذ تھی کرنسیز ان کی ساری. یعنی جیسے ہم نے پہلے مثال دی نا آپ کو کہ جب سونا پیچھے سے غائب ہو جائے تو وہ رسیدیں جو ایشو کی ہوئی ہیں وہ جعلی رسید ہے. بریٹن ووڈ ایگریمنٹ میں انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب چونکہ اپنے نظام کو پھیلانا اور چلانا ہے, اب لوگوں کا اعتبار بھی قائم رکھنا, ایک دھوکہ, ایک فراڈ, ایک سامری کا جادو ہے جو انہوں نے بنایا. سامری نے بھی یہی کیا تھا کہ پوری قوم کا سونا گھسیٹ کے ان کو ایک پتلا بنا کے دے دیا جادوئی اور کہا کہ اس کو پوجو. ان لوگوں نے بھی یہی کیا ہے کہ پوری دنیا سے سونا گھسیٹ کے اکنامک سسٹم کا ایک بت بنا کے دے دیا لوگوں کو کہ یہ تمہارا خدا, اس کو پوجو. یہ یورپ اور امریکہ کے اندر یہ نظام انہوں نے سیکنڈ ورلڈ وار تک قائم کر دیا تھا. اس کو دنیا میں پھیلانا تھا جس کے لیے IMF کی ضرورت تھی ان کو. بنیادی طور پر IMF ان کے وہ انسٹیٹیوشنز ہیں اور ورلڈ بینک جس کے ذریعے انہوں نے اپنے اس سود کے نظام کو, ربا کے نظام کو پوری دنیا میں پھیلانا. یہ سمجھنا تاریخی طور پر اس لیے ضروری ہے کہ اب آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ نظام کام کس طرح کرتا ہے. ہاؤ ڈڈ دیٹ ہیپن. یورپ کو سونا نکل گیا, انہوں نے قرضے دینے شروع کیے. دنیا میں بریٹن ووڈ ایگریمنٹ میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ تمام دنیا کی کرنسیز کے پیچھے ڈالر ہوگا. یعنی ڈالر کے ساتھ ایک ایکسچینج ریٹ لگا دیا انہوں نے. فار ایگزامپل 2 پاؤنڈ کا $1 ہوگا یا 50 روپے کا $1 ہوگا, اور ڈالر کے پیچھے ڈالر بینگ دی پیگ کرنسی, یعنی ڈالر کے پیچھے سونا. یعنی آپ $35 لے کر آئیں تو آپ کو سونا ملے گا, آپ کو سونا ملے گا, لیکن ڈائریکٹلی کوئی کرنسی سونے کے بیکنگ نہیں ہے اس کی. یعنی گولڈ سٹینڈرڈ دنیا کی کرنسی سے ختم کر دیا, صرف ڈالر کے پیچھے گولڈ سٹینڈرڈ تھا. یعنی ابھی تک انہوں نے اپنا سسٹم جو ہے پوری طرح قبضہ نہیں کیا تھا. 45 تک یہاں پہنچے تھے وہ, کم از کم ڈالر کے پیچھے انہوں نے سونا رکھا تھا. لیکن حال وہ انہوں نے کر دیا کہ وہی بات ہے, اگر 100 روپے کا سونا تھا تو رسیدیں انہوں نے लाख रुपए کی جاری کرنا شروع کر دی. سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد پورے یورپ کو تعمیر و ترقی کے لیے قرضوں کی ضرورت تھی. اور اب نارملی ہوتا یہ ہے کہ جب آپ اپنے ملک میں زیادہ کرنسی چھاپ دیں تو اس کو انفلیشن کہتے ہیں, یعنی مال کم ہے, پیسے زیادہ آ گئے, قیمتیں بڑھ جاتی ہیں, مہنگائی بڑھ گئی. انہوں نے بحری جہاز بھر کے ڈالر چھاپنے شروع کیے اور اس کو پوری دنیا میں بھیجنا شروع کیا. اپنے ملک میں تو استعمال نہیں ہو رہے تھے. نتیجہ یہ ہوا کہ امریکن اکانومی میں اس کی مہنگائی اور انفلیشن فرق نہیں پڑا, اور پوری دنیا کو انہوں نے مقروض کرنا شروع کر دیا سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد, قرضے دے دے کر. چونکہ بریٹن ووڈ ایگریمنٹ کے تحت یہ طے ہو چکا تھا کہ ہر کرنسی کے پیچھے ڈالر ہوگا اور ڈالر کے پیچھے سونا ہوگا, لہذا پوری دنیا ڈالر طلب کر رہی تھی, ڈالر کی طلب تھی. یہ جاتے تھے ڈالر میں قرضے دیتے تھے, ہر ملک اپنے پاس ڈالر جمع کر رہا تھا. دوسرا کام انہوں نے یہ کیا کہ دنیا کی تمام بڑی بڑی ٹریڈ وہ انہوں نے کہا آپس میں آپ ڈالرز میں کریں گے, خاص طور پہ آئل, انرجی.
دنیا کی دو بڑے آئل ایکسچینج انہوں نے بنائے, ایک نیو یارک میں ایک لندن میں, جس کی ٹریڈنگ ڈالرز میں ہونی تھی. یعنی پوری دنیا کو اگر تجارت کرنے کے لیے ڈالر چاہیے تھا, اینڈ ڈالر واز ایز گڈ ایز گولڈ, ایون بیٹر دین گولڈ, کیونکہ سونا تو سنبھال کے رکھنے کے پیسے لگتے ہیں, ڈالر اگر آپ اپنے پاس رکھیں اور بینکوں میں رکھیں تو اس کا آپ کو سود بھی ملتا تھا. تو یہ ایکسپیریمنٹ انہوں نے, یہ ایک نظام سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد اب پوری دنیا میں انہوں نے پھیلانا شروع کیا کہ اسٹارٹنگ فرام یورپ کو اربوں ڈالر انہوں نے بحری جہاز بھر کے لٹرلی انہوں نے قرضے دیے, چونکہ یورپ تو تباہ ہو چکا تھا. اب اس کی ادائیگی میں سونا یہ پہلے لے جا چکے تھے, اب یورپ کام کر کے یہ سود ان کو واپس بھیج رہا تھا. اب ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا, یہ قرضہ امریکن حکومت یورپ کو نہیں دے رہی تھی, فیڈرل ریزرو یورپ کو دے رہا تھا امریکن حکومت کے ذریعے. یعنی فیڈرل ریزرو 6% سود کے اوپر یا 10% سود پہ امریکن حکومت کو دیتا تھا, امریکن حکومت 20% سود پہ آگے یورپ کو دیتی تھی. یعنی یہ سود در سود کا نظام, اور بینیفٹ کس کو ہو رہا تھا, پورا یورپ جو سود ادا کرتا تھا اس کا بینیفٹ فیڈرل ریزرو کے یہودی بینکرز کو ہوتا تھا. سر صاحب پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. آئی ایم شیور اٹس ویری انٹرسٹنگ ڈسکشن, ہمارے دیکھنے والوں کو بھی بہت گرپنگ لگ رہی ہوگی اس وقت. میں خود جاننا چاہتی ہوں اس کے بارے میں, اور لیکن ہر بار کی طرح پروگرام کا وقت اب ختم ہو چکا ہے.